नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस का मुसव्विदा तैयार, नए चेयरमैन के तकर्रुर तक जावेद इकबाल बरकरार। ऑर्डिनेंस कल आएगा। अपोजिशन लीडर से मुशावरत की शिक शामिल, वज़ीर आज़म ने मुसव्विदा मंजूर कर लिया। काबीना से सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी ली जाएगी। ज़राए के मुताबिक नए चेयरमैन नैब के लिए जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के नाम पर भी गौर हो सकेगा। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर में इत्तफाक ना हुआ तो मामला पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। अपोजिशन लीडर से मुशावरत के मामले पर अटॉर्नी जनरल और वज़रा के मुतज़ाद बयानात। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत के फैसले की तस्दीक कर दी। वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम कहते हैं तरमीमी ऑर्डिनेंस में अपोजिशन लीडर से मुशावरत की शिक शामिल है। तरामीम पर अपोजिशन को इशू बनाने का मौका नहीं मिलेगा। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी बोले, तय कर लिया शहबाज शरीफ से मुशावरत नहीं होगी, वो नैब के मुल्ज़िम हैं। अपोजिशन लीडर बदला जाए। नून लीग का नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। शाहिद खाकान ने प्रोग्राम हो क्या रहा है में कहा, चेयरमैन नैब ने हुकूमत के सारे काम किए, ऑर्डिनेंस इसे बरकरार रखने के लिए आ रहा है। ये 3 साल में किसी हुकूमती रुकन से सवाल तक नहीं कर सका। मरियम औरंगजेब कहती हैं चेयरमैन नैब की तौसी का मकसद दरअसल इमरान खान और माफिया की चोरियों का तहफ़्फ़ुज़ है। मालम जब्बा, बिलियन ट्री, हेलीकॉप्टर, BRT केसेस के लिए NRO है। बदनीयती पर मबनी ऑर्डिनेंस से एक शख्स को बचाने के लिए लाया जा रहा है। शेरी रहमान कहती हैं चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत 8 अक्टूबर को खत्म हो रही है। मुद्दत मुलाजमत खत्म होने के बाद मौजूदा चेयरमैन कैसे काम कर सकते हैं? चेयरमैन नैब की मुद्दत में तौसी किसी और अमल की आड़ में नहीं हो सकती। सलीम मांडवीवाला बोले, मुशावरत के लिए अपोजिशन लीडर की तब्दीली की शर्त समझ से बालातर है। 700 लोगों की लिस्ट है। इस वक्त सिचुएशन है वो प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन ने पहले ये जायजा लेना है किस किस की ऑफशोर कंपनी लीगल है, किस किस की ऑफशोर कंपनी लीगल नहीं है। और जो ही अगर वो इस मामले पे पहुंचेंगे कि लीगल नहीं है, फिर उसके ऊपर जो है वो तहकीकात, उसको जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन जिनकी बनती हैं या टैक्सेशन इन्वेस्टिगेशंस बनती हैं, वो उसके मुताबिक आगे चलेंगे। पेंडोरा पेपर्स में जिनके नाम हैं उन्हें क्लियर होना पड़ेगा। वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान पर वाज़ेह कर दिया, काबीना में 7वीं मरदमशुमारी से मुतालिक तजावीज़ मंजूर। मरदमशुमारी पर काम आइंदा हफ्ते से शुरू और 18 माह में मुकम्मल होगा। फवाद चौधरी कहते हैं पेंडोरा पेपर्स पर बात हुई, वज़ीर आज़म ने तहकीकात के लिए सेल बना दिया। मज़ीद बोले 3 से 12 रबीउल अव्वल तक हफ्ता ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जाएगा। कोई ऑफशोर कंपनी है न ही एहसासा जिसे डिक्लेयर न किया हो। पेंडोरा पेपर्स के इंकशाफात पर वफाकी वजीर आबी वसाइल मुनिस इलाही का मौक़िफ़ सामने आ गया। पेंडोरा से मुताल्लिक़ तमाम क़यास आराइयों और इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। PTI के सेनेटर फैसल वावडा ने कहा कि पेंडोरा पेपर्स की इंक्वायरी के फैसले का खैर मक़दम करते हैं। पेंडोरा पेपर्स की तहकीकात का जुर्रतमंदाना फैसला इमरान खान ही कर सकते हैं। हमजा शहबाज का पेंडोरा पेपर्स में मुलव्वस वज़रा के इस्तीफों का मुतालिबा। शाहिद खाकान ने कहा पेंडोरा पेपर्स में शामिल तमाम 700 अफराद को जेल में डाला जाए। पेंडोरा पेपर्स पर पैनामा लीक्स की तर्ज पर JIT बनाई जाए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का पेंडोरा लीक्स पर सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। कहा न्यूट्रल एम्पायर के दावेदारों का असल चेहरा सामने आ गया। दोस्त अपने दोस्त का एहतसाब कैसे कर सकते हैं? हमारे मुखालिफ तो मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं है। ये पाकिस्तान के अवाम आपसे हिसाब लेंगे। मैदान में उतरे, कठपुतली का मुकाबला करे तो बिल्ली का मुकाबला करे, बघोराली का मुकाबला करे। वफाक और पंजाब की तरह आज़ाद कश्मीर में भी कठपुतली हुकूमत मुसल्लत की गई। कठपुतली हुकूमत साजिशों में लगी हुई है। हमने आमिरों का मुकाबला किया, फिर ये कठपुतली क्या चीज़ है? बिलावल भुट्टो का कोटली आज़ाद कश्मीर में खिताब। मजीद बोले शफाफ इलेक्शन हो तो मुल्क में पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी। पाकिस्तान के अवाम इमरान खान से हिसाब लेंगे।
ویکسین کے حوالے سے دنیا میں عدم مساوات کو ختم کرنا ہوگا۔ ویکسین کی مساوی تقسیم یقینی بنانے کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا ورلڈ لیڈرز سمٹ سے ورچوئل خطاب، بولے ترقی یافتہ ملک غریب ملکوں کی نسبت 20 گنا تیزی سے ویکسین لگا رہے ہیں۔ انسانی ترقی پر خرچ ہونے والی رقم لوٹ مار کی نظر ہو جاتی ہے۔ انہوں نے ترقی پذیر ملکوں کے لیے قرض کی سہولت کی مہم چلائی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس، تیزی سے بدلتی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، پاکستان کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازشیں ناکام بنانے کا عزم۔ ISPR کے مطابق فارم نے سرحدی انتظام، داخلی سلامتی کے تناظر میں علاقائی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا۔ آرمی چیف نے کہا بھارتی پروپیگنڈے کا مقصد اندرونی تنازعات سے توجہ ہٹانا ہے۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں نئی پیش رفت، مریم نواز نے فیصلہ کالعدم قرار دینے کی درخواست دائر کر دی۔ ایک سابق جج کے بیان کی روشنی میں بریت کی استدعا، موقف اختیار کیا۔ پاکستان کی تاریخ میں سیاسی انجینئرنگ اور قانون کی سنگین خلاف ورزیوں کی مثال موجود ہے۔ سابق جج کی تقریر نے ساری کارروائی مشکوک بنا دی۔ رجسٹرار آفس نے مریم نواز کی درخواست پر 2 اعتراضات عائد کر دیے۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن میں اجلاس، ڈسکہ ضمنی انتخاب کی انکوائری رپورٹ پر بھی ان کیمرہ بریفنگ۔ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا حکومت سے لوکل گورنمنٹ انتخابات کے مرحلہ وار انعقاد کا شیڈیول طلب کر لیا۔ 14 اکتوبر کو اجلاس میں خیبر پختونخوا میں نومبر میں الیکشنز کے پہلے مرحلے کی تاریخ کا فیصلہ کیا جائے گا۔ BAP کے 11 ناراض ارکان کا وزیر اعلیٰ بلوچستان پر اظہار عدم اعتماد، جام کمال کو استعفے کے لیے کل تک کی مہلت دے دی۔ ظہور بلیدی کہتے ہیں عدم اعتماد کی وجہ خراب طرز حکومت ہے۔ حکومتی ارکان 2 دھڑوں میں تقسیم ہو چکے، ایک دھڑا ناراض اور دوسرا جام کمال کے ساتھ ہے۔ ناراض دھڑے کا اتحاد ختم ہونے کی باتیں بے بنیاد۔ ملز کو گندم سٹاک جاری کرنے کا فیصلہ، صوبائی کابینہ نے 1950 روپے من کے نرخ پر گندم اجرا کی منظوری دے دی۔ وزیر مملکت فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کی نااہلی کے باعث 20 کلو آٹے کا تھیلا 1400 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ دوسری جانب پشاور میں آٹے کی قیمتوں کو پر لگ گئے، چند روز میں 20 کلو کا تھیلا 200 روپے مہنگا ہو چکا۔ چینی کی درآمد میں تاخیر اور قیمت سے متعلق وفاقی حکومت کے 2 بڑے فیصلے۔ درآمد میں تاخیر سے اربوں روپے کا نقصان کے ذمہ داروں کا تعین کرنے کے لیے انکوائری شروع۔ گھریلو صارفین کو چینی کی خریداری پر سبسڈی دینے کا اصولی فیصلہ۔ وزارت صنعت کو تجاویز تیار کر کے وزیر خزانہ کو پیش کرنے کی ہدایت۔ عمر شریف کی میت جرمنی سے پاکستان کے لیے روانہ کر دی گئی۔ نجی ایئر لائن کی پرواز کل صبح 6:45 بجے کراچی پہنچے گی۔ پاکستانی سفیر محمد فیصل کے مطابق عمر شریف کی اہلیہ بھی میت کے ساتھ آ رہی ہیں۔ بیٹے جواد عمر کا کہنا ہے نماز جنازہ کل سپہر عمر شریف پارک میں ادا کی جائے گی۔ سمیت بیشتر ممالک میں فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ کی سروسز 7 گھنٹے تک معطل رہیں۔ سوشل میڈیا ویب سائٹ کی سروسز معطل ہونے سے دنیا کی معیشت کو $160 ملین کا نقصان ہوا۔ دنیا بھر میں سوشل میڈیا ایپس متاثر ہونے پر صارفین نے خوب طنز کیا۔ ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر مضحکہ خیز میمز کا طوفان آ گیا۔ جنرل ہیڈ کوارٹرز میں راولپنڈی اور منگلا کور کی تقریب تقسیم اعزازات۔ ISPR کے مطابق اور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل طاہر شمشاد مرزا مہمان خصوصی تھے۔ فوجی افسران اور جوانوں کو ستارہ امتیاز ملٹری، تمغہ امتیاز ملٹری اور تمغہ بصالت عطا کیے گئے۔ پاک فوج کے 25 شہید جوانوں کو تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔
कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला की GHQ आमद। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती की सूरत हाल, अस्करी और बहरी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने कहा कि दोनों मुल्क खुशगवार ताल्लुकात की अजीम तारीख रखते हैं। दोनों मुल्कों का मजबूत भाईचारा पायदार शराकतदारी में बदल चुका। चेयरमैन PCB रमीज राजा का स्टॉक एक्सचेंज का दौरा। कहते हैं पाकिस्तान की क्रिकेट ICC की फंडिंग पर चल रही है, बिजनेसमैन आगे आएं और क्रिकेट की बेहतरी के लिए काम करें। दूसरी जानिब PCB में इस्तीफों का सिलसिला जारी। डायरेक्टर कमर्शियल बाबर हामिद ने इस्तीफा दे दिया।